बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम डियर व्यूअर्स, ख्वाबों की ताबीर के आपके फेवरेट चैनल ड्रीम इन्फो से मैं हूं प्रोफेसर शब्बीर अहमद। हमारा आज का टॉपिक है ख्वाब में मिसकैरेज यानी इसकाते हमल होना। ख्वाब में इसकाते हमल प्रैक्टिकल लाइफ का एक बहुत ही तकलीफ दे वाक़या होता है। अगर कोई ख्वाब में इसकाते हमल यानी मिसकैरेज देखे तो इसका मतलब है कि आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसी चीज़, ऐसा वाक़या रूनुमा होने वाला है जो आपके लिए तकलीफ़ का बायस बनेगा, या फिर आप कोई ऐसा काम करेंगे जिसको अधूरा दरमियान में छोड़ दिया जाएगा, या आप कोई ऐसा अमल करेंगे जो कंप्लीट नहीं हो पाएगा। मिसकैरेज की ताबीर बाज़ औक़ात शुकूक व शुबहात होते हैं, और बाज़ औक़ात इसका मतलब आपके लाशऊर के अंदर चलने वाली बातों का इजहार है जो हम में बहुत सारे लोगों को पसंद नहीं होती। बाज़ औक़ात ख्वाब के अंदर मिसकैरेज का मतलब अपनी जिम्मेदारियों को संभालने से डरना या अपनी जिम्मेदारियों को अदा ना करना भी होता है। बाज़ औक़ात ख्वाब के अंदर अगर कोई मिसकैरेज देखे तो इसका मतलब ये भी होता है कि ख्वाब देखने वाला किसी ऐसे गैर मामूली तजर्बे से गुजरेगा जो उसने पहले नहीं किया होगा, और तजर्बा ना होने की वजह से वो काम को अधूरा छोड़ देगा। बाज़ औक़ात ख्वाब में मिसकैरेज हो जाने का मतलब ये होता है कि आपको याद ही नहीं आ रहा कि आपका नुकसान किस वजह से हुआ है। अगर कोई मुसलसल कई दिन तक ख्वाब के अंदर मिसकैरेज देखे तो फिर इसका मतलब ये होता है कि आप अपने माजी के अंदर कुछ ऐसा कर चुके हैं जो आपके फ्यूचर को खूबसूरत नहीं होने दे रहा। इसी तरह बाज़ औक़ात ख्वाब के अंदर बार बार इसकाते हमल का होना, किसी के साथ तज़किरा करना या किसी के साथ इस पर बातचीत करना, इसका मतलब ये होता है कि आपकी ज़िंदगी में कुछ ऐसा हो रहा है जिसका आपको एहसास नहीं है। आपको ऐसे काम छोड़ देने चाहिए जो आपकी ज़िंदगी को डिस्टर्ब कर रहे हैं। इसी तरह बाज़ औक़ात ख्वाब के अंदर मिसकैरेज को देखना इसलिए भी होता है कि आप किसी को तलाश कर रहे हैं या कोई आपको तलाश कर रहा है। ख्वाब में किसी और का मिसकैरेज देखना किसी रिश्ते के खात्मे की ताबीर होता है। यानी अगर आप किसी से दोस्ती का रखे हुए हैं तो ख्वाब में मिसकैरेज हो जाने का मतलब इस दोस्ती का छोड़ देना है। अगर आप किसी से मोहब्बत करते हैं तो मोहब्बत में धोखा मिलना भी मिसकैरेज की ताबीर है। अगर किसी ने ख्वाब में देखा कि इसकाते हमल हो गया है तो इसका मतलब ये भी होता है कि आपका किसी के साथ कोई जहरीला, गंदा, बदबूदार, गलत किस्म का ताल्लुक था जो आपको और उसको नुकसान पहुंचा रहा था, और अब आप इससे तौबा करेंगे और इस ताल्लुक को छोड़ देंगे। ख्वाब के अंदर मिसकैरेज का मतलब ऐसा भी होता है किसी को चक्कर देना, धोखा देना, फ्रॉड करना, झूठ बोलना है। और बाज़ औक़ात ख्वाब के अंदर मिसकैरेज हो जाने का मतलब होता है कि आपने जो झूठ बोला था वो खुल जाएगा, आपने जो धोखा दिया था वो लोगों को पता चल जाएगा। बाज़ औक़ात ख्वाब में मिसकैरेज का मतलब होता है कि आप जहां से उम्मीद लगाए बैठे थे कि ये मसला यहां से हल होगा, वहां से उस मसले का हल ना होना किसी और जगह से हल हो जाना है। इसी तरह अगर किसी ने ख्वाब में देखा कि उसका मिसकैरेज हुआ है तो इसका मतलब है कि आप जिस काम में कामयाबी का इरादा किए बैठे हैं, हकीकत यही है कि आप अपनी मेहनत के साथ उसमें कामयाब हो जाएंगे, लेकिन इसमें नाकामी के चांसेस ज्यादा हैं। इसलिए पुख्ता कोशिश करें, अल्लाह बेहतर करेगा। ख्वाब के अंदर मिसकैरेज होने का मतलब ये भी होता है हर वक्त दिल में धड़का लगे रहना, वहम, एहसास, परेशानियों का घेर लेना, तकलीफ दे, मायूस कुन, परेशान कुन लम्हात से गुजरना है। बाज़ औक़ात ख्वाब के अंदर मिसकैरेज का मतलब होता है कि आप जानना चाहते हैं या सीखना चाहते हैं या तरक्की करना चाहते हैं कि जिंदगी में कामयाब कैसे हुआ जा सकता है, लेकिन बार बार की नाकामी आपको पीछे हटा देती है। इसलिए पीछे हटना छोड़िए, मेहनत कीजिए, एक दिन कामयाबी आपके कदमों में आ गिरेगी। बाज़ औक़ात ख्वाब के अंदर मिसकैरेज का मतलब ऐसी गलती होता है जो आपको बेहतर इंसान बनने में मदद फराहम करती है।
خواب میں اسقاط عمل کا ایک مطلب یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ اپنی پیشہ وارانہ زندگی کے اندر مخلص نہیں ہیں، جیسے چیزوں کو ڈیلیور کرنا چاہیے، جو کام جس ٹائم پہ کرنا چاہیے آپ اس طریقے سے نہیں کر رہے ہیں، بلکہ کاموں کو لٹکا رہے ہیں جس کی وجہ سے نقصان ہو رہا ہے۔ بعض اوقات خواب کے اندر اسقاط حمل ہونے کا مطلب خطرات کو مول لینا، دل میں خوف کو پال لینا، وہم کو پال لینا، کاموں کو کرنے میں پرجوش نہ رہنا ہوتا ہے۔ بعض اوقات خواب کے اندر مسکیرج کا مطلب خطرات کو مول لینا، ہمت کا ٹوٹ جانا، حوصلہ چھوڑ دینا، اپنی زندگی میں جامد رویہ اپنا لینا، اپنی صلاحیتوں کو نہ نکھارنا، یا پہلا قدم اٹھانے سے ڈرنا، یا زندگی کا سامنا کرنے سے ڈرنا، یا زندگی کے مسائل سے فرار ہو جانا بھی ہوتا ہے۔ اسی طرح بعض اوقات خواب کے اندر مسکیرج یا اسقاط حمل کا مطلب آپ کے ذہن کا تناؤ، یاد دہانی، صورتحال، یا پھر آپ کے لیے پریشانی یا صحت کو نقصان پہنچانے والی چیزیں بھی ہیں۔ خواب کے اندر مسکیرج میں بہت زیادہ بلیڈنگ ہونا، اس کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ کے لیے زندگی میں کچھ خوفناک ہونے والا ہے، یا پھر بعض اوقات آپ اپنی زندگی کے اندر کوئی ایسا کام کر رہے ہیں جس کا اختتام غلط ہوگا، یا آپ کسی سے لڑ پڑیں گے، لیکن ہمت نہ ہاریں، شکست کے باوجود رکیے گا مت، بڑھتے رہیے گا، انشاءاللہ العزیز منزل آپ کو ملے گی۔ خواب کے اندر مسکیرج کی صورت میں کسی مردہ بچے کا پیدا ہونا، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کوئی ایسا جرم کریں گے جو دنیا کے سامنے آ جائے گا اور آپ کو پچھتاوا ہوگا، اور خدا نخواستہ اس پر آپ کو قید بھی ہو سکتی ہے۔ خواب کے اندر اسقاط حمل ہونا اور اس کے دوران خود آپ کی ڈیتھ ہو جانا، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کسی ایسے ناخوشگوار مرحلے سے گزر رہے ہیں، یا آپ کوئی ایسا منفی رویہ اپنائے ہوئے ہیں، یا آپ کوئی ایسا غلط گندا کام کر رہے ہیں جس کو آپ کو فوراً چھوڑ دینا چاہیے۔ خواب کے اندر غیر قانونی طریقے سے مسکیرج، اسقاط حمل یا ابارشن کا کروانا، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنی زندگی کے اندر نہ صرف یہ کہ غلط کام کر رہے ہیں، بلکہ وہ غلط کام لوگوں کو بھی انجیکٹ کر رہے ہیں، لوگوں کو بھی اس غلط کام کے اوپر لے کر آ رہے ہیں، اور جس کی وجہ سے لوگوں کی زندگی کے اندر نیگیٹو چینج آ رہا ہے، اور لوگ اپنے مستقبل سے خوف زدہ ہونے لگے ہیں، یا پھر آپ کوئی ایسا غلط کام کر چکے ہیں جس کی وجہ سے آپ کو اپنا بزنس، گلی محلہ یا گھر چھوڑنا پڑے گا۔ بعض اوقات خواب کے اندر غیر قانونی اسقاط حمل کا مطلب ناجائز محبت میں مبتلا ہونا، ناجائز ملازمت کرنا، غلط بزنس، غلط کاروبار میں پیسہ انویسٹ کرنا بھی ہوتا ہے۔ میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے خواب کو آپ کے لیے نیک تعبیر بنائے۔ ڈریم انفو سے شبیر احمد کو اجازت دیجیے، پھر حاضر ہوں گے کسی نئے خواب کی تعبیر کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔